सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। शहीद होकर भी उसको जन्नत नहीं मिलेगी। अरे माँ बाप की खुशी के बगैर शहादत पर भी जन्नत नहीं मिलती, तो माँ बाप की खुशियों के बगैर शादी करने वालों को खुशियां कैसे मिलेगी? माँ बाप को छोड़कर अलग घर बसाने वालों को खुशियां कैसे मिलेगी? कहां है आज के मेरे जवान और आजकल की खवातीन भी, नौजवान लड़कियां भी घर में 6 महीना 4 महीना रहती है और फिर कहती है अगर आपको मेरे साथ रहना है तो तुम्हारे माँ बाप के साथ में रहना नहीं चाहती, और फिर वो जोरू का गुलाम अपनी बीवी की खातिर अपने माँ बाप को छोड़ देता है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जो अपनी बीवी को अपनी माँ पे तरजीह दे, अल्लाह ने उस पे जन्नत की खुशबू भी हराम कर दी है। ना उसका फर्ज कबूल है ना उसका नफल कबूल है। ये अल्लाह के रसूल की हदीस है कि जिसने बीवी को तरजीह दी माँ पर, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं उसका खुदा फर्ज भी कबूल नहीं करता, नफल भी कबूल नहीं करता। ये मैं नहीं कह रहा हूं, जिसके कहने पे हमने कलमा पढ़ा है। आजकल की औरतें ये समझती है कि अगर वो अपनी सास को बेसहारा छोड़कर निकल जाएंगी, अपनी सास को बेसहारा छोड़कर निकल जाएंगी अपने शौहर को लेकर, तो क्या कल उसने सास नहीं बनना? क्या कल उसने सास नहीं बनना? तुम किसी के बेटे को जुल्मन छीन ले जाओगी, तुम्हारी औलाद भी तुमसे छीनी जाएगी। मेरी बहन बहुत दूर नहीं है। अल्लाह मेरे नबी ने फरमाया अलबिर ला यबला व ज़म्ब ला युनसा व दय्यान ला यमूत एमल मा शेत कमा तदीन तुदान एमल मा शेत कमा तदीन तुदान एमल मा शेत कमा तदीन तुदान। अल्लाह के रसूल फरमाते नेकी कभी पुरानी नहीं हो सकती, गुनाह कभी भुलाया नहीं जा सकता, सिला देने वाले खुदा को कभी मौत नहीं आएगी। तुम जैसा करोगे वैसा भरोगे। जवानी में गुनाहों के कांटे बोने वाली खवातीन दिल के कानों से सुने, एक दिन सास तो आपने भी बनना। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं तुम अपने माँ बाप के साथ जैसा सलूक करोगे तुम्हारी औलाद तुम्हारे साथ वैसा ही सलूक करे। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी औलाद तुम्हारे साथ अच्छा सलूक करे, हदीस पाक है अल्लाह के रसूल फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका इरशाद फरमाते हैं कि जो माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करता है अल्लाह उसको ऐसी औलाद देता है जो उससे ज्यादा अच्छा सलूक उसके साथ करती है। आज चिल्ला चिल्ला कर माँ बाप से बातें करना, कमाना ज्यादा, थोड़ा सा माँ बाप के हाथों में रखकर हौज मौज करना, माँ बाप को अखराजात के लिए तंग करना। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आइए वो हदीस पाक मुझे याद आती है। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम के दौर में, तो तवज्जो सुनना, अल्लाह के रसूल के दौर में एक शख्स हैं, बल्कि सहाबी हैं, और ऐसा सहाबी जो कसरत से सदका देते हैं, कसरत से नमाजें पढ़ते हैं। वो सहाबा में इतने नेक है कि वो कसरत से सदका देते हैं। हदीस में आया है कसरत से सदका देते हैं, कसरत से नमाजें पढ़ते हैं। उनका नाम अलकमा है। अलकमा, उनकी रूह निकलने वाली। अल्लाह के रसूल के पास कोई आकर कहता है या रसूलल्लाह वो अलकमा की रूह निकलने वाली है। सरकार ने कहा बिलाल, सुहैब और सलमान तुम तीनों जाओ और उसको कलमे की तलकीन करो कि कलमा पढ़ते पढ़ते दुनिया से जाए। तीनों पहुंचे, का कलमा पढ़, तो कलमा उनकी जबान पे नहीं आ रहा। जो औरतें अपने शौहर को माँ से जुदा करती हैं, क्या वो चाहती हैं कि उनका शौहर कलमे के बगैर दुनिया से जाए? शौहर को तुमने यही सिला दिया है। शौहर होने का सिर्फ एक बुढ़िया को पालने की बात है इज्जत के साथ, एक बूढ़े को पालने की बात है इज्जत के साथ, वो भी हमसे नहीं होती। और फिर क्यों पालना है? क्योंकि उन्होंने हमें पाला है, उन्होंने हमें पाला है। ये वो लोग हैं जिनके चेहरे पे निगाह उठती है तो मकबूल हज का सवाब मिलता है। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जिसको ये पसंद हो कि अल्लाह उसकी उम्र लंबी करे और उसके रिस्क में बरकत अता करे, वो चाहे कि अपने माँ बाप के साथ उसने सलूक करे। जो माँ बाप के साथ उसने सलूक करे अल्लाह उसकी उम्र लंबी करता है और उसके रिस्क में बरकत देता है, उसको कभी मोहताज नहीं करता जमाने का। ये बुजुर्गों की ये बुजुर्गों के एहतराम पर ये सिला है, माँ बाप के एहतराम पर ये सिला है। बल्कि कुरान तो कहता है माँ बाप के साथ इस तरह पेश आओ
فلا تقل لهما اوف، ان کے سامنے اوف یعنی ہوں بھی مت کہو. ماں باپ کے سامنے ہوں کہنا بھی جائز نہیں. اس کی تفسیر میں عبداللہ ابن عباس لکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اگر اوف سے بھی اور کم اور ہلکا تکلیف دینے والا کوئی لفظ ہوتا تو اللہ اس کا تذکرہ کرتا، لیکن اوف سے زیادہ ہلکا کوئی لفظ نہیں ہے. اس کا مطلب ماں باپ کے سامنے اوف کہنے کی بھی اجازت نہیں ہے. اور ماں باپ کے سامنے جب بیٹھو تو ایسی عاجزی سے بیٹھو جیسے کوئی غلام اپنے آقا کے سامنے بیٹھا ہے. ارے جس کے یہاں لوم چلاتے ہو اس کی تو چاپلوسی کرتے ہو، اور ماں باپ کے سامنے سینہ تان کر آستینیں کھول کر کھڑے رہتے ہو. ترقی کرنے چلے ہو، کس کو ترقی ملے گی؟ ماں باپ کے گستاخوں کو، جن کو شہید ہو کر بھی جنت نہیں مل سکتی، ان کو دنیا میں کیا خاک ترقی ملے گی؟ ترقی کا اسی کا مقدر ہے جس کے دامن میں ماں باپ کی دعا ہے. سب کی چاپلوسیاں کرتے ہو، کبھی ماں باپ کے سامنے بھی تو غلاموں کی طرح رہو. ان کے سامنے بھی تو کبھی ماں باپ کے سامنے بھی تو کبھی عاجزی کرو. اللہ نے فرمایا ان کے سامنے اوف بھی مت کرنا، یعنی ہوں وہ کوئی جواب دینا بک بک کرے نا، ہنسنا نہیں، ہوں نہیں کرنا. اگر وہ بیٹھے ہو تو ان کے سامنے کتاب پڑھنا بھی بے ادبی ہے. اور تو کون سی کتاب پڑھ سکتا ہے؟ تو کون سی کتاب پڑھ سکتا ہے ماں باپ کے سامنے بیٹھ کر؟ لا کتنی بڑی بھی کتاب، اس کے کتنے صفحات پڑھ سکتا ہے؟ پڑھ اور مجھے بتا اس پہ ثواب کتنا ملے گا. ارے کتاب میں درجنوں گھنٹے نظر لگا کر تجھے جو ثواب نہیں مل سکتا، ایک سیکنڈ میں ماں کا چہرہ دیکھنے پہ ملے گا. کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا ماں باپ کے چہرے کو محبت سے دیکھو تو مقبول حج کا ثواب نصیب ہوتا. سوچو تو صحیح. اسی لیے وہاں کتاب نہیں پڑھنا، وہاں بیٹھ کے کتاب نہیں پڑھنا، وہاں تو ان کا چہرہ پڑھنا ہے. اس لیے کہ کتابیں پھر پڑھی جا سکتی ہے، لائبریریاں زندہ رہے گی، لیکن وہ چہرہ قبر میں چلا گیا تو پھر کبھی پڑھا نہیں جا سکتا. لوگ صرف نماز روزہ حج و زکوٰۃ کو دین سمجھتے، ماں باپ کی قدر بھول گئے، ماں باپ کی قدر فراموش کر گئے. میں تو دیکھتا ہوں کہ جو دینداری کے ٹائٹل لے کے پھرتے ہیں ان کے پاس بھی اب میں ماں باپ کی قدر نہیں دیکھتا. ان لوگوں کے پاس بھی وہ قدر نہیں ہے جو حدیث میں آئی ہے. جو حدیث میں پڑھ رہا ہوں میں نہیں دیکھ رہا ہوں. شاید میری نظروں میں کوئی کوتاہی ہو گئی ہو، لیکن بہرحال مجھے نظر نہیں آ رہا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام باپ کے آنے پہ اٹھ کر کھڑے نہ ہوئے تو قدرت نے کہا یوسف اب کے بعد تیری نسل میں کوئی نبی پیدا نہیں ہوگا. اپنے ابا بھی آتے ہیں، لیڈروں کے لیے کھڑے ہونے والوں کبھی باپ کے لیے بھی کھڑے ہوئے ہو؟ لیڈروں کے لیے کھڑے ہونے والوں کبھی ماں کے لیے بھی اٹھ کے کھڑے ہوئے ہو تعظیم میں؟ جناب یوسف علیہ السلام. لیکن اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کو اولاد ہی نہیں ہوئی. اللہ کی شان یہ، اس سے پہلے اللہ نے 10 بیٹے دیے، 10 کے 10 نبی، بعد میں نبوت تو خاندان میں، لیکن اس کے بعد کوئی بیٹا نہیں ہوا. آپ کیا سمجھتے ہیں ماں باپ کو؟ گھر کا کچرا. لوگوں کے سامنے عاجزی کرتے ہو دکھاوے کی، کبھی ماں باپ کے سامنے بھی. اتنی پیور محبتیں کہیں نہیں ملے گی آپ کو. ہر محبت میں مفاد پوشیدہ ہے. یہ وہ دیکھو میں نے یہ بات تمہیں پہلے بھی سمجھائی تھی، شاید آپ بھول گئے ہو یا یاد نہ رکھا ہو. ہر آدمی اپنی صفات سے محبت کرتا ہے، کوئی اپنی ذات سے محبت نہیں کرتا. مقرر سے کیوں محبت ہے؟ کہ وہ مقرر ہے، صفت ہے. قاری سے کیوں محبت ہے؟ قرات کرتا ہے، صفت ہے. عالم سے کیوں محبت ہے؟ علم ہے، صفت ہے. اپنی ذات سے کوئی محبت نہیں کرتا. مطلب اگر یہ ذات سے محبت کرتے تو جب ننگے گھومتے تھے تب انہوں نے محبت کیوں نہ کی؟ کھڑے پیشاب کرتے تھے بستر میں تب انہوں نے محبت کیوں نہ کی؟ تب تو لوگ نفرت کرتے تھے، ناک بند کرتے تھے بدبو دیکھ کر. لیکن اس وقت تو جب ہم جاہل تھے، عالم نہ تھے، قرات کرنا نہ جانتے تھے، ادب نہ جانتے تھے، یعنی اس وقت تو صفات نہیں تھی، صرف ذات تھی، تب کسی نے اپنی جان سے زیادہ پیار کیا تو اسے ماں باپ کہتے ہیں. یہی بات ہے نا، یہ ماں باپ کی شان ہے. ان کی قدر نہیں کرتے آج لوگ.